बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। बरतानिया में एक 19 साला लड़की ने ऐसा ड्रामा क्रिएट किया। 3 साल तक वो बरतानिया की बड़ी अदालतों को, वहाँ के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को बेवकूफ़ बनाती रही और पाकिस्तानियों समेत पूरी दुनिया की एशियंस कम्युनिटी को वहाँ पर उस लड़की ने एक सीरियल देखकर जिसका नाम था गॉन गर्ल, उस पूरे के पूरे सीरियल का प्लॉट उठाया और उठाकर अपनी जिंदगी पर इम्प्लीमेंट कर दिया। और उसके बाद जब ऑफिसर्स ने इन्वेस्टिगेशन की और उसमें पता ये चला कि वो सारे का सारा एक सीरियल का हिस्सा है, तो वो सर पकड़कर बैठ गए। ये हुआ क्या है कि इस वक्त पूरी दुनिया में तहलका मचा हुआ है। बरतानिया से ताल्लुक रखने वाली एक 19 साला साइकोपैथ लड़की एलेनोर विलियम्स, जो अब 22 साल की हो चुकी हैं, इन्होंने एक ड्रामा क्रिएट किया। आपकी स्क्रीन पर ये जो जनाब आ रहे हैं, इनका नाम है मोहम्मद रमजान। ये उन विक्टिम्स में से सबसे बड़े लेवल पर इनको नुकसान पहुंचाया गया। इस खातून ने किया क्या? इसने जाली मुकदमात कायम करवाए। पाकिस्तानी समेत बड़े बड़े बिजनेसमैन जो थे, चाहे वो गोरे थे, ज़्यादातर एशियंस को टारगेट किया, उनमें ये रमज़ान भी शामिल है। और टारगेट करके ये कहा कि इन्होंने मेरी ज़िंदगी ख़राब की। यानी सबसे पहले उसने काम ये किया कि कहा कि मेरे साथ ज़्यादती की, मुझे हीरोइन का आदी बनाया, मुझे इन्होंने तवाइफ खाने में बेचा, स्मगल किया, पूरी दुनिया के अंदर बेचा, और उसके बाद मेरा जिस्म नोचते रहे, उसको काटने की कोशिश की। यानी तमाम की तमाम जो एक पागलपन की स्टोरीज हो सकती है, जो हम यहाँ पर शायद डिस्कस भी ना कर पाए, कि उन्होंने मेरे जिस्म के किन हिस्सों के साथ क्या कुछ करने की कोशिश की, उसको कहाँ बेचने की कोशिश की, ये सारे का सारा काम किया। अब एक खातून ने बताया कि ये सारे के सारे जितने लोग हैं, ये एक बड़े गैंग का हिस्सा है और ये पूरी दुनिया के अंदर नेटवर्क चलाते हैं। इस लड़की ने काम ये किया कि सही मायनों में अपना पेट, अपने प्राइवेट पार्ट्स, अपना जिस्म, फेस, हर जगह पर कुल्हाड़ियों समेत दीगर जगहों से निशानात बनाए, यानी जख्मी किया अपने आप को तकलीफ पहुंचाई, और वो पोस्ट सारी सोशल मीडिया पर डाल दी। अब पोस्ट सोशल मीडिया पर जब डाली, उसके बाद मीडिया ने इसको टेकअप किया। केस को टेकअप करने के बाद पूरी दुनिया में तहलका मच गया। बरतानिया में हंगामे। इस रमजान शख्स के पास, उसके घर में लोग एहतजाज के लिए, किसी के घर की खिड़कियां तोड़ी जा रही हैं, कोई कुछ मामला हो रहा है, इनकी जिंदगी खतरनाक हद तक खराब होगी। अब उसके बाद सूरत हाल ये पैदा हुई कि इतना बड़ा नेटवर्क, इस पर कई तो ऐसे लोग थे बेचारे, उनको सजा भी दे दी अदालतों ने। लेकिन जब इस पूरे खेल का इंटरनेट पर धूम मचना शुरू हो गया मामले का, उसके बाद 22,000 पाउंड तक इसके लिए चैरिटी जनरेट हुई, लोगों ने इसको पैसा देना शुरू किया। यानी सब का सब इसको किया और ये काफी इसने पैसा भी बना लिया, सारी चीजें हो गई, पूरी दुनिया के अंदर इसकी पजीर आई। लेकिन उसके बाद जब एक एक चीज इन्वेस्टिगेशन के अंदर सामने आती गई, तो पता ये चला, इस पर जब तहकीकात हुई, इदारों ने इसको तलब किया, तो इससे मिसाल के तौर पर इसे पूछा कि फलानी डेट को फलानी रात, उसने कहा मुझे एम्स्टर्डम लेकर गए, मुझे यूरोप की जगह पर इन्होंने स्मगल किया या फलाना किया, इधर लेकर गए, मेरे साथ ये किया, उस वक्त मैं यहाँ थी। तो पता ये चला कि जिस वक्त उसने बताया कि मेरे साथ ये ज्यादती या कुछ हो रहा था, तो उस वक्त एक मॉल के अंदर वो शॉपिंग कर रही थी। सीसीटीवी फुटेजेस निकाली तो पता ये चला कि वो शॉपिंग कर रही थी, किसी जगह पर आइसक्रीम खा रही थी, किसी जगह पर वो मूवी देख रही थी, किसी जगह पर वो अय्याशियां कर रही थी। और आहिस्ता आहिस्ता वो सारे के सारे किरदार इतनी बुरी तरह, क्योंकि अवाम सड़कों पर आ गई थी, लोग सड़कों पर एहतजाज था, तो एकदम आप बात हाल सामने आई, उन लोगों से जाकर मिला गया, उनके खानदान, यानी इस चक्कर में कई साल लग गए, एक एक बंदे को चेक किया गया। वहां पर ऐसा नहीं, उन्होंने पूरा पूरा खेल जाकर जब इन्वेस्टिगेट किया, तो एंड के ऊपर उनको पता चला
کہ کسی نے ان کے ادارے کے اندر سے یہ بات بتائی کہ ان کو تحقیق کے دوران پتا چلا کہ اس طرح کا واقعہ اور سیریل تو ہم نے گون گرل کے اندر ایک کردار لڑکی کا دیکھا جس کے ساتھ یہ ساری صورتحال ہوتی. وہاں سے اس لڑکی نے وہ کردار اٹھایا, اس کو امپلیمنٹ کیا, سوشل میڈیا پر تمام کا تمام کام کیا, اور جا کر پتا یہ چلا کہ وہ ساری کی ساری گیم کھیل رہی تھی. اس نے سارے لوگوں کو پھنسایا, پیسہ لیا, میسیجز کریٹ کیے, عدالت کو ایون کہ آپ کی اسکرین پہ یہ میسج چلے, عدالت کو بتایا کہ دیکھو یہ میرے ساتھ ہوا, مجھے ایسے میسج آ رہے, اور سارے کا سارا بعد میں پتہ یہ چلا کہ وہ ٹوٹلی جھوٹ تھا. اب رمضان نامی یہ شخص وہ روتا رہا, اسے کہا میری فیملی برباد ہو گئی. وہاں پر آپ جانتے ہیں, دیکھیے ایک تو پاکستانی پوری دنیا کے اندر رہتے ہیں اور کئی جگہوں پر ان کے بڑے کیسز آتے ہیں, بہت ساری چیزیں جینین ہوتی ہیں, لیکن کچھ ان بیچاروں پر جان بوجھ کر الزام لگا دیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کئی جگہ پر تو کمیونٹی پاکستانی کے خلاف ویسے ہی بڑا کام کر رہے ہیں, جو طاقتیں ہیں وہ کس طرح کام کرتی ہیں, بدنام کرنے کے لیے کچھ ہم نے کوئی کسر اپنی بھی نہیں چھوڑی ہوئی. تو پوری دنیا میں ہمارے اپنے بھی کرتوت کافی ہیں, دوسرا کمیونٹی ویسے ہی ہمارے خلاف ہے. اب صورتحال یہ پیدا ہوئی کہ اس کے گھر کی ان کی زندگیاں خراب ہو رہی تھی, کئی لوگ تو ٹراما کا شکار ہو گئے, جیلوں میں چلے گئے. وہ اس نے اس طرح پلاٹ کیا ہوا تھا کہ ان کے زخم چیک کیے وہ بھی ٹھیک تھے, وہ سارا کچھ کیا. اب اس کے بعد وہ سارے بیچارے جو گرفتار تھے وہ ایسا ایسا ان کو چھوڑا گیا, اور جب انویسٹیگیشن مکمل ہوئی تو اس نے جا کر اعتراف کیا, ہاں ہاں جی ایک ایونٹ کریٹ کر رہی تھی, میں لوگوں کو پاگل بنا رہی تھی, اور میں نے یہ باقاعدہ سیریز کے تھرو یہ دیکھا, میں نے اس کو اپنی زندگی میں اتارا, اور اب جا کر میں اس لیول پر پہنچی ہوں کہ میں یہ سارے کا سارا کام کرنے کے قابل ہو چکی ہوں. یعنی میں نے لوگوں کو بیوقوف بنایا. اب وہاں کی جوڈیشری اصل میں ان کے سامنے جو ثبوت آئے تھے وہ تو اداروں کے انویسٹیگیشن کرنے والے جو آفیسرز تھے ان کے دیے گئے تھے, اور جب انہوں نے سامنے رکھی تو عدالت ان پر برہم ہے, کیونکہ انہوں نے کئی غلط فیصلے میں دے دیے, بہت سارے لوگوں کی زندگی خراب ہوگی. اب یہاں پر آپ اندازہ کر لیں کہ معاملہ یہ ہو رہا ہے کہ وہاں پر جو فلم ڈائریکٹرز ہیں اور رائٹرز ہیں وہ اس کے اوپر پوری کی پوری فلم لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی وہ کردار, وہ ساری صورتحال اس نے کیا کیا, پوری دنیا کے اندر حیران کن طور پر یہ معاملہ سامنے آیا کہ بڑی بڑی اب کمپنیز, اب اگر اس پر اچھی فلم لکھ لی جاتی ہے تو آگے ہو سکتا ہے Amazon پرائم کو سیل کر دی جائے, نیٹ فلکس کو سیل کر